पाकिस्तान में नए सूबे बनने तो जाहिर है महाजिर कौम है, कौमियत के लिहाज से उसको भी अलग ऊपर चाहिए, जहाँ उसके वसाइल पर उसको इख्तियार हासिल हो, जहाँ इख्तियार हो। जब ये परचम तुम लहराते हो, जब ये महाजिर का नारा लगाते हो, तो अपने आप से पूछो कि तुम्हारे खून के अंदर उबाल आता है या नहीं आता। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं महाजिर न्यूज़ नेटवर्क। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन, सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर, वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलील अज़ीम। या रब्बुल इज़्ज़त, या अल्लाह पाक, इस पाकिस्तान को मेरे बुज़ुर्गों ने बेपनाह कुर्बानियाँ देकर हासिल किया है। या अल्लाह इस मुल्क को हमेशा कायम और दायम रखे। या अल्लाह इस मुल्क में जो लोग अपने ज़ाती मफाद के लिए, इक़्तिदार के लिए, अपनी पोस्टों के लिए इस मुल्क की सलामती ख़तरे में डाल रहे हैं, इस मुल्क का मुस्तक़बिल ख़तरे में डाल रहे हैं, या अल्लाह ताला ऐसे तमाम अनासिर को जो इस मुल्क के मुस्तक़बिल से खेलें, या तो उन्हें अल्लाह अक़ल दे दे, उन्हें अगर उनको राह रास्त पर लिया, और अगर उनकी नसीब में राह रास्त नहीं है, उनके नसीब के अंदर या अल्लाह पाक अगर हिदायत नहीं है, तो या अल्लाह ऐसे अनासर को जो इस मुल्क के ख़िलाफ़ साजिशों में मुलविस हैं, उन्हें तबाह और बर्बाद कर देते हैं, इसको महफूज कर देते हैं। या अल्लाह पाक, जो APS के मासूम बच्चे शहीद हुए हैं, दुख है हमें या अल्लाह, लेकिन उसके खिलाफ उस वाक़े में जो लोग मुलविस हैं और जो उनके हैंडलर्स हैं, या अल्लाह पाक उन्हें इस दुनिया में और आखिरत में बदतरीन अंजाम से दो चार फरमा। या अल्लाह, इस मुल्क को मेरे बुज़ुर्गों ने बेपनाह कुर्बानियाँ देकर बनाया था, उनकी औलादें आज राने दरगाह हैं इस मुल्क में। या अल्लाह, उनकी औलादों को उनके बनाए हुए वतन के अंदर इज़्ज़त अता फरमा, एहतराम अता फरमा, उनको बेहतर मुस्तक़बिल अता फरमा। या अल्लाह पाक, तो इस मुल्क की सलामती के लिए जो लोग लड़ रहे हैं, जो लोग कुर्बानियाँ दे रहे हैं, चाहे वो महाज पर हैं, चाहे वो मुल्क के अंदर हैं, या अल्लाह उनकी हिफाजत फरमा और उन पर अपना रहम फरमा, उन पर अपना करम फरमा। या अल्लाह पाक, जो लोग पाकिस्तान के लिए कुर्बानियाँ देने के बाद जिनके लवाहिकीन, जिनके मासूम बच्चे, जिनकी औरतें आज रेड क्रॉस के कैंपों में मशरक़ी पाकिस्तान में, बांग्लादेश में मौजूद हैं, या अल्लाह पाक उन महसूरीन मशरक़ी पाकिस्तान के लिए आसानियाँ फरमा, उनके लिए हुकूमत के दिल में नरमी पैदा कर, मोहब्बत पैदा कर, वो या अल्लाह पाक पासपोर्ट जारी करें और हमें इस काबिल करके हम उनके लाने और बसाने के बंदोबस्त कर सकें। सल्लल्लाहु ताला अला खैर खल्क़िही मुहम्मद व आलिही व अस्हाबिही अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। औलाद किसी सिविलियन की हो या किसी फ़ौजी अफसर या किसी फ़ौजी सिपाही की, औलाद औलाद होती है और उसका दुख हर माँ बाप, पाकिस्तान का हर शहरी महसूस करता है। अब सवाल ये पैदा होता है कि APS के पीछे उसके हैंडलर्स कौन थे। APS में जो घंटों खून खराबा होता रहा, तो ये सिक्योरिटी फेलियर का ज़िम्मेदार कौन था। हम हमेशा किसी भी वाक़े की मजम्मत करके और मनोमट्टी के नीचे हम इंसानी नुकसान को दफन कर देते हैं। बिलाशुबा बहुत दुख और तकलीफ़ का लम्हा है जो सानिया APS है, लेकिन ज़रूरत इस बात की भी है कि उसको किसी बंद फाइल का हिस्सा बनाने की बजाय उसके जो पसे पर्दा जो हक़ाइक़ हैं वो आवाम तक आने चाहिए। मैं APS के जो मासूम शोहदा हैं, बच्चे हैं, उनके वालिदैन के साथ फिर दोबारा अपनी हमदर्दी और दुआ के साथ कि अल्लाह ताला उनको ये सदमा बर्दाश्त करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए, उनके साथ ये यकजहती का इजहार करता हूँ। जो लोग
باقاعدہ پروفیشنل تھے, جو اس ملک کے محافظ تھے, اس میں کون سازش میں ملوث تھا, اس کا مجرم کون ہے, کس نے حکم دیا تھا, یا کیا حالات تھے, ان کو سپورٹ کسی نے نہیں کی. وہ ظاہر ہے کسی اور خطے میں جو آپ سے بالکل الگ بہت دور تھا, وہاں ان کو رسد نہیں پہنچائی گئی, ان کی مدد نہیں کی گئی. کیا حالات تھے مجھے نہیں معلوم, اور ظاہر ہے میں اس پہ تبصرہ اس لیے بھی نہیں کر سکتا کہ میں نے ماضی میں بھی کہا کہ جو حمود الرحمان کمیشن رپورٹ بنی تھی وہ آپ نے پبلک ہی نہیں ہونے دی, تو ظاہر ہے کہ اس قوم کو آگاہی کیسے ہو کہ صاحب کیا ہوا تھا اور کیا نہیں ہوا تھا. لیکن یہ ایک حقیقت ہے کہ وہ لوگ واپس آ گئے. لیکن وہ لوگ جن کو آپ نے البدر الشمس کے نام پر پاکستان بچانے کے لیے متحرک کیا تھا, انہوں نے آپ کے شانہ بشانہ قربانیاں دیں اور بے پناہ قربانیاں دیں. ان کے مرد مر گئے, لیکن آج ان کی عورتیں, ان کے بچے, جن کی تیسری نسل جوان ہو رہی ہے, وہ وہاں پر قسمہ پرسی کی زندگی گزار. ریڈ کراس کے ریکارڈ کے مطابق وہ آج بھی پاکستان آنے کے منتظر ہیں اور وہ بنگلہ دیش کی شہریت اختیار کرنے کو تیار نہیں. میں پھر اپنے اس موقف کا اعادہ کرتا ہوں کہ مہاجر قومی موومنٹ پہلے بھی کہہ چکی کہ جو مہاجر قوم سے تعلق رکھنے والے لوگ ہیں, چاہے وہ دنیا کے کسی کونے میں ہو, وہ بھیک نہیں مانگتا, وہ آپ کے اوپر بوجھ نہیں بنیں گے, آپ کی معیشت کو سہارا دیں گے. ہنرمند لوگ ہیں, غیرت مند لوگ ہیں, ان کی قوم کے لوگ یہاں موجود ہیں جو ان کو بسانے, ان کو لانے کے تمام اخراجات اٹھانے کو تیار ہیں. میں اپنے اس موقف کو پھر دہراتا ہوں کہ پاسپورٹ جاری کرنا میرے بس میں یا میری ذمہ داری نہیں ہے. پاکستان کی گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے کہ وہ لوگ جو اپنے آپ کو پاکستانی کہتے ہیں, وہ لوگ جنہوں نے پاکستان بچانے کے لیے اپنا تن من دھن قربان کیا اور آج بھی بنگلہ دیش کی آفر کے باوجود وہ بنگلہ دیش کی شہریت اختیار کرنے کو تیار نہیں ہے, پاکستان گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے کہ ان کو پاسپورٹ جاری کریں. ان کے لانے اور ان کو بسانے کے سارے اخراجات مہاجر قومی موومنٹ بھیک مانگ کر پورے کرے گی اپنی عوام سے, لیکن وہ کسی پر بوجھ نہیں بنیں گے. یہ میں آج پھر اعلان کرتا ہوں اور حکومت سے مطالبہ کرتا ہوں کہ خدا را پاسپورٹ جاری کرو. طاقت کا استعمال یا تو دشمن کے خلاف ہوتا ہے یا پھر دشمن بنانے کے لیے ہوتا ہے. اس پاکستان میں پاکستان کی عوام کے خلاف طاقت کا استعمال دشمن پیدا کر رہا ہے. پاکستان کی عوام کے خلاف ان کو اظہار رائے کی آزادی ہونی چاہیے. انہیں کوئی تکلیف ہو تو وہ احتجاج کر سکیں پرامن طریقے سے. جمہوریت کا گلا گھونٹ کر طاقت کا استعمال کریں گے تو میں جملہ پھر دہراتا ہوں کہ طاقت کا استعمال یا تو دشمن کے خلاف کیا جاتا ہے یا دشمن بنانے کے لیے کیا جاتا ہے. طاقت کے استعمال سے گریز کیا جائے.